बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं अशरफ चुगताई ज़मान टीवी यूएसए लंदन स्टूडियो से आपको आज एक स्पेशल प्रोग्राम लेकर आ रहा हूं। आज हमारे दो मेहमान मुमताज बरतानिया की शख्सियात इस प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। मेरे पहले जो मेहमान हैं वो जनाब नजर लोधी साहब, जो किसी तारुफ के मुताज नहीं है। बरतानिया, यूरोप और दियारे गैर में इनका एक नाम है। ये मुमताज सियासी और समाजी कम्युनिटी के एक लीडर हैं। दूसरी मेरी मेहमान मैडम अंजम जलाल साहबा, जो आज़ाद कश्मीर वुमन विंग की साबका पीपल्स पार्टी की सदर और कोऑर्डिनेटर टू वजीर आजम आज़ाद कश्मीर और मौजूदा इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरतानिया की सदर हैं। मैं दोनों मेहमानों को आज के प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। अस्सलाम वालेकुम लोधी साहब और अंजम साहबा। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में शामिल करने का। अच्छा, बिल्कुल, बड़ी मेहरबानी। और मैं जो ज़मान टीवी जो प्रोग्राम कर रहा हूं, उनका जो बहुत बड़ा आज का बड़ा एक आम टॉपिक है, जिसका डायरेक्ट तल्लुक जो है ना कि वो हम दियारे ग्यारह में रहने वाले जो हैं तकरीबन 90 लाख से 1 करोड़ के करीब, और खास खुसूसन जो जितने तारिकीन वतन जो पिछले 60 साल से बरतानिया में आए, पार्टीशन के बाद, मंगला डैम से बाद यहाँ बरतानिया, यूरोप, मिडल ईस्ट, अमेरिका, कनाडा में आए, वो क्या ख्याल ख्वाब लेके आए थे। यहाँ उनकी मतलब है कि बिजनेस, कारोबार, हर किस्म का, हर तबके के लोग यहाँ पे आए। उलमा, वकला, सियासी रहनुमा, आम मजदूर, मतलब हर एक तबके से जो आए, उन्होंने मेहनत मजदूरी की, यहाँ जो सेटल हुए, उनकी यहाँ औलादें पैदा हुई। जब औलाद पैदा होती है, पहली नस्ल, दूसरी, तीसरी, चौथी, उनके भी बड़े मसाइल होते हैं, ऐसे ऐसे मसाइल के खुसूसन बच्चों और बच्चियों के मसाइल। तो आज जो टॉपिक हमारा ये है कि जो बच्चियों और बच्चों के जो खास खुसूसन खसूसी तौर पर जो है ना कि उनकी जो शादियों का मसला होता है बरतानिया में, जो ज्यादातर बहुत सारे जो है ना ऐसे घराने, बहुत सारे ऐसी फैमिली है जिनको जो है ना कि इस वजह से वो कुछ तो जो है ना कि अपनी इस परेशानी का भी कुछ मुबतला है, क्योंकि वो अक्सर औकात जो है ना कि उनकी बच्चियों की या बच्चों की शादी पाकिस्तान या आज़ाद कश्मीर से जो है ना कि जब की जाती है, तो वो जो है ना शादियां, मतलब है कि वो जो परसेंटेज होती है उनकी कामयाबी की, वो बहुत कम होती है। तो उसके ऊपर हमारा ये प्रोग्राम है, क्योंकि मैं थोड़ा सा इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि बाज़ वालिदैन जो है ना, जो बच्चों के मामले जो बुनियादी हकूक की परवाह बिल्कुल नहीं करते। और ये जो तमाम दुनिया के जो मज़ाहब हैं, आपको पता है कि तहजीब और तमद्दुन, रवायात और ये सकाफती जो होते हैं असूल, जबरदस्ती किसी की शादी जो है ना कि एक किस्म की नाजायज करार दी जाती है। तो इस किस्म की शादियां जो होती हैं, मतलब ऐसा दीवानी, आपको पता है, एक ऐसा मुआहदा है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है। जब तक औरत मर्द की रजामंदी और खुशनुदी से गुहान जितने होते हैं, गुआ की मौजूदगी में ये जो है ना इजाब, कबूल और निकाह की सूरत में जो है ना कि ऐसे रिश्ते, मुकद्दस रिश्ते होते हैं। जब ऐसे मुकद्दस रिश्ते होते हैं तो वो टूट क्यों जाते हैं? इसलिए कि इस्लामी माशरे में जो शादी करते हैं वालिदैन जो है ना, जो इस मुकद्दस जो है ना जो रिश्ते को वालिदैन जो है ना कि बच्चों की राय जो है ना बहुत कम लेते हैं। और जब कम लेते हैं और शादी के मतलब जब कम ली जाती है, तो हकीकत में ये होता है कि जो कम उम्र की शादियों भी ऐसे हमारे माशरे में ऐसा जो है ना कि अलमिया है कि इंसानी हकूक की इसकी खिलाफवर्जी और बच्चों के साथ बड़ा जुल्म के मुतरादिफ होता है। आज मैं मेरा प्रोग्राम में शुरू करूंगा सबसे पहले जो है ना कि मैं जनाब नजर लोधी साहब से, नजर लोधी साहब, आप माशाल्लाह यहाँ वेल नोन है, कम्युनिटी में उठना बैठना है, आप हर जगह मैंने देखा है, चाहे चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मीटिंग हो, किसी कम्युनिटी सेंटर में हो या किसी भी जगह पे हो, तो आप बड़े माशाल्लाह वहां पे जो है ना कि जाने पहचाने, मतलब बड़े बड़े सेमिनार में मैंने आपको देखा है। और अक्सर जो है ना, तो मुझे सिर्फ ये बताएं कि जो अपना ये मेरा सवाल आपसे है कि यहाँ पे जो हम आए हैं बरतानिया में, खुसूसन या दियारे ग्यारह में हैं, जो हमारी बच्चियां या बच्चों का मामला होता है, अपना उनकी शादियों का मसला होता है, और यहाँ पे ज़ाहिर है कि रिश्तेदारियां कम होती हैं, रिश्तेदारियां पाकिस्तान में उनसे ज्यादा होती हैं या कश्मीर में होती हैं। तो ये जो है ना कि क्यों ऐसे वालिदैन जो है ना कि इस तरह से जो रिश्ते होते हैं, ये जिंदगी का मामला होता है, ये वैसे नहीं होता चंद दिनों का। तो क्यों ऐसा करते हैं, उनको क्यों, उसको उनके लिए उन वालिदैन के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे
کہ جو ہے نا کہ خدارہ یہ جو ہے نا بچیوں اور بچیوں کی جب شادی کریں تو اس کے لیے جو ہے نا ان کو کیا کرنا چاہیے، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ان والدین کو؟ خصوصاً قانونی اور اسلامی جو ہے نا وہ معاملات ایک طرف ہے، نہ ہم قانون دان ہے، نہ ہم کوئی علماء یا مشاہ ہیں، آپ ایسے لیڈر، کمیونٹی کے لیڈر ایسے جو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت بہت شکریہ. میں لیڈر نہیں ہوں، میں آپ کا ایک چھوٹا سا خادم ہوں. دیکھیے گا، یہ اس وقت میں عمر کے حصے میں میرے 2 بچے دونوں شادی شدہ ہیں، میرے 6 پوتے پوتی ہیں. اس طرح آپ کا بھی یہی حساب ہے. ہماری یہاں پہ 4تھی نسل ہے شادیوں کا. اسلام میں بھی ہے کہ ہمیں بچے کی مرضی شادی کرنی چاہیے. اس کے بعد اس ملک میں قانون بن چکا ہے کہ فورس میرج از اے کرمنل افینس. ہماری جو مجبوریاں ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے بچوں پہ ظلم کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم بیک ہوم اپنی رشتہ داریوں کو نبھانا چاہتے ہیں. ہم بچے کی خوشی کو نہیں دیکھتے. ہم یہ کہتے ہیں میری بہن کے 4 بچے ہیں، میری بہن کے بڑے بھائی کے 2 بیٹے ہیں، انہیں کس طریقے سے یہاں لایا جائے، انہیں یہاں لا کے تاکہ ان کے یہ معاشری شادیاں ہیں چغتائی صاحب، یہ دل کی پسند کی شادیاں نہیں ہیں، تاکہ ہمارے خاندان کا ایک بچہ یہاں آ جائے تاکہ اس کی معاشی پوزیشن بہتر ہو جائے. اس کے نتائج یہ ہیں، جس وقت بچہ پاکستان سے یہاں آتا ہے، یہاں کے وہ بچی یا بچے کے ساتھ ملتا ہے، ان کے دماغی سوچ، ان کا رہنے پہنے کا طریقہ، ان کا اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ ایک بہت ہی بڑا کلچرل ڈیفرنس ہے، جو کہ وہ کبھی بھی دنیا میں کسی وقت بھی وہ اکٹھے نہیں ہوتے. یہ میں نے بنیادی طور پہ چھوٹی مثال بنایا. دیکھیں اس کا حل یہ ہے، ہم یہاں پہ اپنے بچوں کی شادیاں کریں، اپنے بچوں کی ہم شادیاں کریں. یہاں پہ بھی ہماری بڑی بڑی برادریاں آئی ہوئی ہیں، لیکن پھر بھی چونکہ ہمارے میں یہ ایک کوشش ہے پیچھے سے بندہ لانے کی، اس سے مثال ہے. ایک اور یہاں پہ ہمارے یہاں پہ بڑی بڑی بات ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہی اپنے ہی قبیلے میں ہمارے بچے کی شادی ہو. بڑی اچھی بات ہے، لیکن نہ ہو تو ہم سب ایک مسلمان ہیں، ہمیں یہاں پہ کر لینی چاہیے، باہر جا کے شادی ہے. ایک اور جو ہمارے میں کمزوری ہے، شاید ہمارے والدین جو کہ میری وقت آئے ہوئے ہیں، ان میں تعلیم کی کمزوری ہے. وہ اب بھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے اوپر اپنے خاندان کا ایک قرض ہے، ان کے 2-4 بچے یہاں بلائیں اگر میرے بچے بچیاں ہیں تو. جب تک ہم یہ بھول جائیں، ہم پاکستان کو نہیں بھولنا چاہیں، بڑا کیئرفل ہو کے کر رہا ہوں، یہ بھول جائیں کہ جو وہاں پہ ہمارے رشتے دار بیٹھے ہیں انہیں رشتہ کر کے یہاں بلانا ہے، یہ ہمارے مسائل خراب ہوتے چلے جائیں گے. چغتائی صاحب نے بجا فرمایا، میں ذاتی طور پہ 1 نہیں 2 نہیں 4 نہیں 20 کیس یہ جانتا ہوں. رشتے داروں کو یہاں بلایا گیا ہے، بچے نے پاکستان میں پاؤں میں جوتا بھی نہیں پہنا ہوا تھا، اور یہاں پہ بچی ایک گزیٹڈ آفیسر تھی. اب بتائیے یہ بے جوڑ شادی کیسے چلے گی؟ میں زیادہ تفصیل سے نہیں جاتا. میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں آپ کے پروگرام سے، اور یہ سب سے اچھا پروگرام ہے جب تک میں شاعر ہوں آج تک، خدا کے لیے شادی اپنی خوشی کے لیے نہ کریں، شادی اپنے بچے اور بچی کی خوشی کے لیے کریں. زندگی انہوں نے نبھانی ہے. اگر آپ پیچھے اپنے خاندان کی معاشی حالت بہتر کرنا چاہتے ہیں، اپنی جیب سے پیسے خرچ کے وہاں پہ انہیں تعلیم دلوائیں، اپنے بچے بچیوں کو، اپنے رشتے داروں کو، بجائے اس کے کہ ایک لڑکی جو کہ اس سسٹم کو نہیں سمجھتی وہ یہاں آ جائے. ایک آخری بات سے میں اپنی بہن کو آپ بلائیں، جس وقت وہاں سے بچی آتی ہے، یہاں کا جو پروفیشنل بچہ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے اس معاشرے میں جو یہاں کے پرائیویٹ اسکولوں میں بچے پڑھے ہوئے ہیں، میرے بچے پڑھے ہیں، یونیورسٹی میں پڑھے ہوئے ہیں، وہ ان میں بیٹھ کے بات کر سکے. وہاں سے بچی جتنی بھی پڑھ کے آئے گی، میں یہ نہیں کہہ رہا پاکستان کے بچے پیچھے ہیں، اس سے کلچرل ڈیفرنس ہے، اس لیے وہ اکٹھے نہیں ہوتے. میں پھر دوبارہ آؤں گا ایک دوسرے سوال کے ساتھ. بہت بہت شکریہ. اس وقت میری یہ کنٹریبیوشن ہے. بہت خوبصورت بات کی جناب ناظر الودودی صاحب. محترمہ جناب صاحبہ دیکھیں گے جی کہ پاکستان کے معاشرے میں، آپ تو ایک خاتون ہیں، خاتون بہتر طریقے سے سمجھ سکتی ہیں کہ پاکستانی معاشرے میں ہمارے جو ہے کہ لڑکیوں کو بوجھ سمجھ کر، بوجھ سمجھنے کا بڑا رجحان عام ہے. والدین یہ بہت جلد از جلد اپنے سر سے جو ہے نا اتارنا چاہتے ہیں، لیکن کبھی یہ غربت کے ہاتھوں، کبھی مذہب کے نام سے، کبھی رسم و رواج، کبھی جیسے ناظر الودودی صاحب نے کہا کہ جی رشتے داروں کی وجہ سے جو ہے نا کہ معاملات ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے نا کہ ایسے وجہ سے تو ان معصوم بچیوں کو ایسے جکڑ دیا جاتا ہے. اور شادی کے بعد جو ہے نا جب بچیاں بیچاریاں جس حالات سے گزرتی ہیں، تو یہ تو دونوں خاندانوں کو تو اس کی طرح سروکار نہیں ہوتا
لیکن جو ہے نا کہ آپ جو ہے نا یہ بتائیں کہ کیا جو ہے نا کہ بچیاں جو ہے خاص کر کہ جو اسلام میں بھی ہے بچیوں کا خاص کر ہے یہ بچوں سے کیا ان سے پوچھ کر ان کی رضامندی سے کیونکہ انہوں نے زندگی گزارنی ہے کیا یہ نہیں کہ جو ہے نا کہ والدین جو ہے نا کہ وہ اتنا زیادہ جو ہے نا کہ بچے یہاں پہ رہتے ہوئے تو ان کے کنٹرول میں نہیں ہوتے یا کہتے ہیں کہ بھائی جی آئی ایم ناٹ ریڈی شادی کے لیے مطلب بچے خاص کر کہتے ہیں آئی ایم ناٹ ریڈی تو شادیاں جو ہے نا کہ وہ اپنے پاکستان یا دوسرے کلچر میں نہیں تو دوسرے جو ہے نا مذاہب کے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا ان کی شروع ہو جاتی ہیں کیا وجہ ہے اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کو کس طرح سے روک تھام کی جا سکتی ہے اور بہتر طریقے سے پاکستانی اس معاشرے میں جو ہے نا ان بچیوں کو جو ہے نا جو شادیاں کریں اور جو ہے نا کہ اس کا رجحان ہو کہ وہ شادیاں جب کریں اور ان والدین پہ کس طرح زور آپ دینا چاہیں گے کہ وہ جو ہے نا اپنے بچیوں پہ جو ہے نا اور بچوں پہ ظلم نہ کریں بلکہ ان کو کس طریقے سے جو ہے نا آپ بہتر طریقے سے کیا مشورہ دے سکتے ہیں انجم جلال صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں چغتائی صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ مختصر سے عرصے پہ جو آپ نے مختلف ٹاپک پہ مختلف پروگرامز کر رہے ہیں اس سے بہت سے لوگوں کو بہت اچھا نالج بھی ملتا ہے اور دوسرا آج کل کووڈ-19 کے دوران سب لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے ان کو جہاں کہیں کچھ اچھی مفید معلومات ملتی ہے تو یہ جو آپ نے اسٹیپ اٹھایا ہے اور یہ جو آپ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے اور بہت خوشی بھی ہے. بہت اچھا ہے آج کا ٹاپک. بالکل بہت اچھی بات ہے. میں سب سے پہلے تو سٹارٹ کروں گی اسلام سے. تو ہمارا سب سے پہلے تو ہمارا اسلام ہی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. ہمارا اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنے بچوں کی شادیاں جو ہیں وہ جبری یا فورس کر کے ان کو کریں. دوسری بات جب آپ اپنے بچوں کی شادیوں کو فورس کر کے ان کی شادیاں کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو چیز دیکھی جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ایک تو ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی. دوسرا آپ میں جو فیملی کے جو ریلیشن ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں. تیسری جو سب سے بڑی بات ہے کہ وہ شادیاں میرے خیال میں 3 یا 4 دن چلتی ہیں, زیادہ عرصے تک وہ شادیاں نہیں چلتی. میں یہ سوچتی ہوں کہ جب آپ کو چاہیے کہ جب آپ اپنے بچوں کو چاہے وہ بیٹا ہے یا وہ بیٹی ہے جب آپ ان کو اتنی اچھی تعلیم دیتے ہیں آپ جب ان کو اتنے اچھے مقام تک پہنچاتے ہیں تو آپ یہ بتائیے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ جب ان کی شادیوں کی بات آ جاتی ہے تو آپ کو اپنے ان ایجوکیٹڈ پاکستان کے اندر پھوپھی چاچے مامے دور پار کے رشتہ دار نظر آ جاتے ہیں اور آپ بچیوں کو اور بچوں کو بھیڑ بکری بنا دیتے ہیں. تو یہ آپ ان کے ساتھ پہلی بات یہ ہے کہ یہ آپ ان کے ساتھ بہت غلط کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے جو ان بچوں کی نشو نما آپ نے جو ان کی تربیت کی وہ تربیت میں سمجھتی ہوں کہ وہ آپ کی تربیت یہاں پر آ کر آپ کی تربیت یا وہ بچوں کے اندر وہ جو مقام وہ جو ایک رسپیکٹ ہے اس میں ایک خلاصہ آ جاتا ہے. کبھی ہم اگر گہرائی سے سوچیں نا تو بیٹیاں اور بیٹے جن کی ہم ایک چھوٹی سی یا چھوٹی سی پرابلم یا چھوٹی سی ان کی جو خدا نخواستہ ان کی ہنسی میں ان کی ہر بات پوری کرنے میں ہم لوگ اپنی زندگی کا بیشتر حصہ لگا دیتے ہیں لیکن جب ان کی شادیوں پہ بات آ جاتی ہے تو وہاں پر بعض بچے جو ہیں وہ رسپیکٹ پہ اپنے ماں باپ کی جو ہے اس پر ان کے حکم پر سر جھکا دیتے ہیں فرما برداری کا ثبوت دیتے ہیں لیکن ماں باپ یہ نہیں سوچتے کہ جب وہ لڑکا یا لڑکی کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے اس لڑکے اور لڑکی کو لے آتے ہیں تو آپ مجھے بتائیں کہ اس کی زندگی کا اگلا حصہ کس طرح سے چلے گا. اس سے پیرنٹس کی بھی بدنامی ہو جاتی ہے وہ رسپیکٹ نہیں رہتی خاندان میں بھی وہ تناؤ آ جاتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب ہمارا اسلام ہی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا آپ ایک اسلام میں رہتے ہوئے جب آپ ایک اسلام کو فالو نہیں کر رہے تو یہ تو سراسر میں سمجھتی ہوں ایک زیادتی ہے. اب تو میں تو کہتی ہوں کہ اس گورنمنٹ میں جہاں ہم لوگ رہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ میں کہتی ہوں سب کو زندگی تندرستی دے
ان کو ہر کسی کو ایک اچھی سوچنے کی صلاحیت دے. تو یہ گورنمنٹ نے جو ایک نئی پالیسی سٹارٹ کی ہے کافی عرصے سے کہ ظاہر ہے جب ہم اپنے بچوں کی جبری شادی کرتے تھے تو آئے دن کوئی نہ کوئی, میرے خیال میں نے تو جب سے دیکھا ابھی تک یہ سسٹم ختم نہیں ہو رہا ہے. آپ آئے دن دیکھیں, جو دروازہ جہاں کہیں پہ بھی جائیں گے, جہاں کہیں پہ بھی بیٹھیں گے, یہی ٹاپک چل رہا ہوگا. یا وہ شادی 2 دن رہے گی, 3 دن رہے گی, ٹھیک ہے, یا پھر وہ ڈائیورس تک آ جائے گی, اور پھر اگر وہ نبھائے گا بھی صحیح تو وہ درمیان میں 1-2 بچے ہو جاتے ہیں, تو وہ بات ایک اتنی آگے تک چلی جاتی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سے لوگ بچے ڈپریشن میں, یہاں پر تو بہت زیادہ جو بچے اور بچیاں وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. لیکن بڑی میں کہتی ہوں یہاں کی حکومت کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے یہ پالیسی اختیار کی کہ اب 21,000 یا 20 ہونے چاہیے اکاؤنٹ میں, تو وہ جو ہے وہ دوسرے ملک سے بچی یا بچے کو منگوا سکتے ہیں. ہو سکتا ہے یہ والا سٹیپ جو ہے ہمارے لوگوں کو تھوڑا سا چینج کر دے, لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جو پیسے والا ہے وہ اپنے پیسے کو پھینکتا ہے, اور وہی بات ہے. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ برائے مہربانی بیٹیوں کی سوچ, آپ اپنی سوچ کو برائے مہربانی چینج کریں. بہت ضروری ہے اپنی سوچ کو چینج کرنا. دیکھیں, شکریہ انجم صاحبہ, نظر لودھی صاحبہ, دیکھیں بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی. دیکھیں جو ہمارے پاکستان یا آزاد کشمیر سے جو بچیاں جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے جب ادھر آتی ہیں, ان کی شادی ہوتی ہے, تو وہ جو ہے نا کہ ظاہر ہے کہ ان کے جو سسرال والے ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں, مطلب ہے وہ. لیکن یہاں آ کے نا کہ کچھ ایسے میں نے دیکھے ہیں, بہت سارے ایسے کیسز آئے ہیں کہ اس کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے, جیسے کوئی نوکرانی گھر میں رکھ لی ہے, یا ایسا جو ہے نا سسٹم ہوتا ہے. تو مطلب ہے کہ وہ بیچاری جو ہے نا کہ وہ جو اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں ہو سکتی, کیا کہتے ہیں, لڑکے کے ساتھ. اور کیونکہ لڑکا ظاہر ہے کہ یہاں کا پڑھا لکھا, اور وہ باہر بھی جاتا ہے, پر کوئی شک بھی کرتی ہیں پتہ نہیں اس نے باہر جو ہے نا کہ کیوں جا رہا ہے. تو اس طرح کرتے کرتے یعنی کہ اکثر جو ہے نا شادیاں ٹوٹ جاتی ہیں. جب شادی ٹوٹ جاتی ہیں, وہ سنگل پیرنٹ ہوتی ہیں, یا اس کو انڈیفینٹ نہیں ملتی, اس کو ڈپورٹ کر دیا جاتا. ایسے معاملات جو ہے نا بہت سارے کیسز ہے جو ہے نا کہ نظر لودھی صاحب آپ نے بھی دیکھے ہوئے, ہم نے بھی دیکھے ہیں. تو یہ جو ہے نا کہ یہ طریقہ کار جو ہے نا کہ کس طرح سے جو والدین کو جو ہے نا کہ ایک کنونس کیا جائے کہ آپ جب بھی ادارہ اگر کریں کہ آپ جو ہے نا کہ اپنے رشتے داروں کو جو ہے نا, جس طرح آپ نے کہا کہ معاشی طور پر بلانا, چلو اس کا روزگار لگ جائے, کہ زندگی کے معاملے میں اپنی بچیوں کا جو ہے نا مستقبل جو ہے نا ایسا نہ کریں. ان کو جو ہے نا کہ ان کو ہمیشہ کے لیے جو ہے نا کہ یہ جہاں اس زندگی میں ایک دوزخ بن جائے ان کے لیے, تو وہ جو ہے نا کس طرح آپ مشورہ دیں گے کہ ان والدین کو کہ جو بچیاں ہیں, خصوصاً جو بچیاں جو ہے نا پرایا دھن ہوتی ہیں, تو وہ بیچاری یعنی کہ جو ہے نا کہ اگر جو ہے نا کہ اپنے ماں باپ کے چھوڑ کے اگر وہ دوسرے کے گھر جاتی ہیں, اور دوسرے کے گھر میں بھی وہ جو اس کو اس طرح سے سلوک کیا جاتا ہے, تو وہ بیچاری کیا کرے گی. اس کا ایک خاتون ہونے کے ناطے جو ہے نا کہ وہ بیچاری کیا اپنے معاشرے میں کیا اس کا طلاق ہو جائے گی, وہ سنگل پیرنٹ ہو جائے گی. تو اس میں جو ہے نا یہ طلاق کی روک تھام اور اس طرح کی شادی کو ٹوٹ جانے کے روک تھام میں آپ جو ہے نا کہ ایسے کمیونٹی لیڈر ان والدین کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے کہ جب بچیوں اور بچوں کو جب آپ کوئی بھی رشتہ چاہے پاکستان سے یا آزاد کشمیر سے منگائیں یا یہاں پہ کریں, تو کس طریقے سے جو ہے نا کہ آپ جو ہے نا کہ اپنی بچی اور بچوں کو ایک شرع میں نہیں, شرم یہ اسلام میں بھی ہے کہ ان سے پوچھ کے وہ مطلب ہے, بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت بھی, اگر یہ دل میں یہ ہو کہ اس سے شادی کرنی ہے, تو بات چیت سے جو ہے نا آمنے سامنے بیٹھ کے تاکہ انہوں نے زندگی گزارنی ہے, کہ کیا اس کے علاوہ اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا طریقہ ہونا چاہیے تاکہ یہ جو کم شادیاں ٹوٹے اور کم اطلاق ہوں, اور کم جو ہے نا یہ معاشرے میں اس قسم کی جو ہے نا سنگل پیرنٹ بنے ہماری بچیاں. شکریہ چپتائی صاحب. دیکھیے گا اس کے اندر جو میں پھر اسی طرح یہ جو معاشی ترقی والا مسئلہ ہے, ایک بات جو میں عرض کر دوں, یہاں پہ کئی بچے آئے ہوئے ہیں, وہ بچے آئے ہوئے ہیں بڑے امیر لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ شادی کرنے کے لیے. یہاں پہ ان کی کیش اینڈ کیری میں, ان کے ریسٹورنٹ میں, ان کی ٹیکسی کمپنی میں ایز اے غلام کام کرتے ہیں جب تک کہ انہیں اسٹے نہیں مل جاتا. اسی طرح ہماری بچیاں گھر میں نوکرانی یا مائی بن کے کام کرتی ہیں, انہیں ہر وقت دھمکی دی جاتی ہے تمہیں واپس بھیج دیا جائے گا,
चुगताई साहब, शायद आपने मिडलैंड का एक केस पढ़ा होगा। एक सगे मामू अपनी भांजी को यहाँ लाके 8 साल तक उन्होंने उस पर जुल्म किए, किसी को पता भी नहीं था आसपास के कोई आया है। वो अपना बेटा, उसको जिसने पहले शादीशुदा थी, उसके लिए उसे वीजा लगवा के ले आए थे। ये बहुत सी स्टोरियों के मैं जानता हूँ। अल्लाह की जात हमें माफ करे जो कि लोग काम करते हैं। अब आइएगा उस तरफ कि जो आपने कहा कि हम क्या कर सकते हैं। आप और मैं हमें अपने बहुत अच्छे दोस्त को जानते हैं। मैंने यहाँ पे एक सेमिनार करवाया था, डोमेस्टिक वायलेंस इज नॉट इन माय फेथ। उसमें एक हमारे भाई साहब ने इसलिए नहीं आया कि हमारे मुसलमान दोस्त नाराज हो जाएंगे। आजकल 2020 में भी लोग ये समझते हैं कि उसका हक है बीवी को मारना। मैं उस टॉपिक पे इस वक्त नहीं आता, इस पे आप एक जरूर प्रोग्राम करवाइएगा। जब हम ये कहते हैं कि आप अरेंज मैरिज ना करें, हम ये कहते हैं कि आप फोर्स मैरिज ना करें, जैसे अंजुमन बहन ने कहा है, हमको अपने बुजुर्ग जो मेरी एज के हैं उन्हें तालीम देनी है। हमें अपनी मसाजिद में, आपने हल पूछा है, हमें अपनी मसाजिद में खड़े होकर खुले आम बगैर किसी डर के कहना है कि खुदा के लिए आप अपने रिश्तेदारों को पाकिस्तान से इंपोर्ट करना बंद कर दें। एक और काबिल शर्म बात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे कई बच्चों की शादी हुई है, वो अपने वालिदैन को कहते हैं अगर आपने अपना रिश्तेदार बुलाना है तो बुलाएं, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं होगा। और ये सिलसिला चल रहा है। एक इसके साथ हमें एक और काम करना होगा। पाकिस्तान में लोगों को बताएं कि इंग्लैंड में दूध की नहरें नहीं बह रही। यहाँ पे आपके बच्चा आएगा, उसे क्वीन एक चेक हर महीने नहीं देगी, उसकी लाइफ यहाँ पे सख्त होगी। जब तक उसका स्टे नहीं होगा, उसके ससुर, उसकी बीवी सब उसे गुलाम के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। 100% नहीं, लेकिन बहुत से लोग करते हैं। इस दुनिया में बड़े अच्छे लोग हैं, आप जैसे लोग हैं, जो बहन जैसे लोग हैं, जो इस वक्त रिश्ता करके लाते हैं, उसके हाथों पे बिठाते हैं। सास अपनी बहू को वेलकम करती है, अपने दामाद को वेलकम करती है। लेकिन ये मसाइल हैं जिसपे आपने आज छेड़ा है और मेरे दिल के बहुत करीब है। हमें जरूरत है तालीम की। इस मुल्क में रहते हुए हमारे बच्चे अनपढ़ हैं। इस मुल्क में रहते हुए हमारे सबसे ज्यादा जो लोग हैं वो क्लेम करते हैं, झूठे क्लेम करते हैं। चुगताई साहब, एक लफ्ज है, लालच। लालच और लालच को खत्म कर दें। बच्चों की लुक आफ्टर करें, उन्हें प्यार दें। जिस वक्त वो छोटे थे, स्कूल में जाते थे, 20 साल के होने के बाद भी उन्हें उतने ही प्यार की जरूरत है। वो गुस्ताखी भी करते हैं आपके बच्चे बच्चियां इस मुल्क में रहते हुए, लेकिन उसके बावजूद आपकी औलाद है। बाहर से बच्चा ला के उन पर जुल्म है। वो ईस्ट और वेस्ट, किसी ने कहा है चुगताई साहब कि वो कभी नहीं मिलते। इसी तरह वहां का बच्चा, यहाँ की बच्ची, वहां की बच्ची, यहाँ का बच्चा, उनकी सोच नहीं मिलेगी। एक और आजकल बड़ा रिवाज है, बच्ची पढ़ी लिखी है जी, तालीम अलग बात है, तरबियत अलग बात है। रावलपिंडी में रहना अलग बात है, ईस्ट एंड में रहना अलग बात है। किसी यहाँ पे शादी में शरीक होना कोई और बात है, वहां पे कोई और बात है। इससे चैनल ऑफ द थॉट है कि आप कैसे सोच करते हैं। मैंने पहले कहा था, यहाँ की बच्ची या बच्चे जो पढ़े, वो कहते कल जब उसकी सहेलियां आए वो अपने हस्बैंड को इंट्रोड्यूस करवाए, उसका वेव लेंथ है। तो आइए अपनी मसाजिद के इमाम को ट्रेन करें, उन्हें बिठाएं, उन्हें कहें कमेटी से ना डरे, कमेटी आपको तनख्वाह नहीं देगी, आपने अल्लाह के आगे पेश होना है। जुम्मे की नमाज में खड़े होकर पूछें कि कितने लोगों ने अपने रिश्ते जो है इंग्लैंड पाकिस्तान से किए और उनका क्या है, वो आजकल क्या काम कर रहे हैं, क्या उन्होंने गुलाम बना लिया है। जी हाँ, मैं कहता हूँ लोग गुलाम बनाते हैं। जिस किसी को जरूरत हो, चुगताई साहब मेरा नंबर दे दें, मैं अपने चैलेंज का जवाब दूंगा। हमारी जो सोसाइटियां हैं, हमारी वेलफेयर एसोसिएशन बनी है, लाखों बनी हुई है। चुगताई साहब आजकल तो पता है ना, वो कहते हैं इट पटोते ऑर्गेनाइजेशन है, वहां पे आप बताएं, उन्हें ये काम दें कि वो देखें भाई ऐसा तो नहीं हो रहा है। एक और मैं अपने सुनने वालों को बताता हूँ, पुलिस वाले आपकी जासूसी करते हैं।
डॉक्टरों को फोर्स मैरिजेस की बताया गया है कि अगर बच्चा आए तो उनसे पूछे आपके साथ कोई जुल्म तो नहीं हो रहा है। सोशल सर्विस को कहा जा रहा है कि औरतों से पता करो आप पे ज्यादती तो नहीं हो रही है। ये सब कुछ डोमेस्टिक वायलेंस के नाम पे हो रहा है। हमारे मुआशरे को कीड़ा लगाया जा रहा है और इसके जिम्मेदार हम हैं। फिर हम क्या कहते हैं, गोरे असन ने खिलाफ हैं जी, मुसलमाना ने खिलाफ हैं जी। कोई खिलाफ नहीं, मुसलमान के खिलाफ है, पाकिस्तान के खिलाफ है, कश्मीरी के खिलाफ है। खुदा के लिए इस बीमारी का इलाज करें। मैं इसको बहुत जज्बाती होकर बात कर गया हूँ, आई होप मैंने कोई गलत बात नहीं की होगी। चुगताई साहब आए, आगे बढ़ें। आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ यहाँ पे एक मैरिज सेंटर बनाएं ताकि हमारे बच्चे बच्चियां हमारे रजिस्टर हम यहाँ पे शादियां करें। देखें, बड़ी खूबसूरत नजर लोधी साहब ने तजिया किया है। अंजन बिलाल साहब है कि इन्होंने ये कहा है कि बच्चियों के जो मामले हैं या बच्चों के भी ऐसे मामले हैं जो बच्चे बाहर से आजाद कश्मीर पाकिस्तान से जब आते हैं इधर, तो वो जब उनकी शादियां इधर हो जाती हैं तो उनके ससुराल वाले उनको गुलाम बना लेते हैं और उनको जो है ना कि उनकी ज़ाहिर बीवी बार बार या उनके ससुराल वाले धमकी देते हैं हम आपको डिवोर्स करवा देंगे। वो बेचारा जुल्म, ये तो मैंने भी सुना था कि मिडलैंड की तरफ उस तरफ यॉर्कशायर की तरफ पिछले चंद साल पहले एक मजलूम जो है ना मुगेतर एसोसिएशन भी मर्दों ने बना ली थी। तो ये तो बिल्कुल है, इसमें हम है। लेकिन दूसरी बड़ी खूबसूरत बात इन्होंने की कि जो है ना खुसूसन माँ बाप जो है ना वो ध्यान नहीं रखते कि उनके साथ बच्चों के साथ जो है ना कि शफकत प्यार मोहब्बत वो जो अट्रैक्शन होता है शुरू में मॉनिटर नहीं करते। तीसरी बात जो इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की है कि जो यहाँ के अदारे खुसूसन जो डॉक्टर की जो सर्जरी है वो मॉनिटर कर रही होती है। जब भी कोई जो बच्ची या मतलब जाती है ना वहाँ पे, मतलब या खातून या कोई भी जाती है, तो वो अक्सर बीमार से पहले पूछते हैं कोई घर में कोई ऐसी कोई तो परेशानी तो नहीं है, डोमेस्टिक वायलेंस की जो बात करते हैं ना, वो सब चीजें नोट कर रहे होते हैं। लेकिन ये सारी चीजें जो है ना कि हम पाकिस्तानी में कि हम जो पाकिस्तानी की जो है ना कि एक मतलब है कि ऐसे मुल्क से आए, यहाँ मेहनत मजदूरी करते हैं, यहाँ की जो है ना कि ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा ये नहीं कि इस मुल्क के लिए भी है ये, क्योंकि ज़ाहिर है कि यहाँ की पहली नस्ल, दूसरी नस्ल, तीसरी नस्ल सब ब्रिटिश पाकिस्तानी है। जब हम मतलब समझते हैं अपने आप को कहते हैं कि ब्रिटिश नेशनल है, क्योंकि इसलिए कि यहाँ के रूल रेगुलेशन जो यहाँ जो हमारे लिए किया जाता है, इंसानी हकूक की जो यहाँ के जो उनका साथ दिया जाता है या जो सहूलियात दिए जाते हैं वो बहुत ज्यादा होती है। तो लेकिन ये जो है ना कि मैं ये जैसे आपने मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि जो बच्चे की शादी जब होती है, कुछ बच्चियां जो है ना जो जिनकी शादी नहीं भी होती है वो डिप्रेशन का शिकार जी हो गई हैं जी कोई कहता है जी कि मौलवी साहब के ले जाए इनको, पता नहीं कोई जिनका तो नहीं होगा, कोई शायद नहीं हो गया जी फूक मारे, या बच्चा कोई यानी ये मुंह जोर हो गया, शादी करने में नहीं मानता, इधर करता कि ये जो है ना कि इस बच्चे के ऊपर जो फूक मारते हैं करें ठीक, अल्लाह की कलाम है, इसमें हम किसी के नहीं करते। लेकिन वो बच्चों को वो या बच्चियों को वो सबसे पहले क्या माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं है कि जब उनकी एज होती है 8 साल लेके 18 साल, उस वक्त उनकी को शफकत प्यार मोहब्बत तरबियत देने की जरूरत है कि बजाय कि वो अपने कामों में अपने लगे रहे सारी चीजें में, जिस तरह इन्होंने कहा है। तो क्या आप समझती हैं खातून के जो है ना कि माँ बाप की जिम्मेदारी ये किस तरह से जिम्मेदारी को आम करें, और इसको जो है ना इन्होंने तो बात की जी कि शादियों के लिए कोई अच्छा एक दायरा कोई सेंटर खोला जाए या ताकि ये जो है ना रोकथाम हो सारी चीजों की जो हो रही है गैर जो है मनज़म तरीके से जो है ना जो एक माशरे में एक ऐसा पेचीदा माहौल पैदा हो रहा है या हो रहा है उसको कम रोकने के लिए ये कह रहे हैं। लेकिन आप क्या समझती हैं कि क्या वालिदैन जो है ना कि वालिदैन अपने रवैये को जो अपना, क्योंकि कुछ वालिदैन ऐसी बच्चियां में देखिए 4 बच्चियां घर पे हैं लेकिन रिश्ते आते हैं नहीं होते, वो 4 होती हैं उनकी बच्चियां घर पे पड़ी, क्योंकि उनके अपना रवैया अपना जो है ना जो होता है ना वो ऐसा नहीं होता कि तो दूसरे को मुतासर करे कि जो है ना कि उस घर में जो है ना कि कोई मतलब लड़के वाले आए या मतलब ऐसा ही होता है, लड़के वालों के पास भी कोई नहीं मतलब कोशिश करते। तो जैसे आप इतनी खूबसूरत बात करती हैं, मतलब अच्छी क्योंकि आप माशाल्लाह सोशल वर्कर में, सियासी लीडर होने के सीधे से सोशल वर्कर भी आप सोशल बहुत ज्यादा काम जो है ना आप रहती है मतलब, तो आप ऐसे ये नहीं कि मतलब एक अच्छी बेटी अच्छी माँ और मतलब ज़ाहिर है कि वो मतलब है कि क्या मशवरा देती हैं उन वालिदैन को कि आप बच्ची और बच्चे को खासकर इस जो बर्तानिया के मोड़ जहाँ पे रहते हैं और या मतलब है कि वो उनको क्या किस तरीके से जो है ना कि ये सारी चीजों को, ये जो सारी चीजें जो आपने भी की हैं वो भी की हैं,
मतलब उन्होंने नजर लोधी साहब ने किया, इनको किस तरीके से जो है ना उन चीजों को रोका जाए कि जहाँ से बच्चियां जो है ना कि परेशानी का बायस ना बने, बच्चे परेशानी का बायस ना बने, डिपोर्टेशन कम हो, तलाक कम हो, और जो है ना कि डोमेस्टिक वायलेंस भी कम हो। आप क्या समझती हैं कि कोई ऐसा बताएं आप जो है ना तरीका ऐसा, या ऐसी सजेशन दें वालिदैन को, प्लीज। बहुत शुक्रिया चुगताई साहब। मैं तकरीबन लोधी साहब की हर बात से एग्री करती हूँ। बड़ी खूबसूरत बातें इन्होंने कही हैं। और सबसे पहले मैं आपसे ये बात करना चाहूंगी कि हमें अपनी सोचों को चेंज करना होगा, अपने बच्चों को अंडरस्टैंड करना होगा। जब तक हम अपने बच्चों को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, जब तक हम उनको बैठ के समझाएंगे नहीं, उनकी नहीं सुनेंगे, तब तक हम उस वक्त तक कोई बात भी जो है ना वो कर नहीं सकते हैं, बता नहीं सकते हैं। आप ये देखिए कि बहुत ज्यादा यहाँ पर आजकल जो है यूके के अंदर, बल्कि तमाम मुल्कों में, एक यूके नहीं, आप ये देखें कि बहुत सी बच्चियों की उम्र एक अच्छा यही कि उनको ये कहना कि ये तुम्हारा फैमिली वाइज ये तुम्हारा चचा या फुप्पो या खाला का बेटा है, तुमने इससे शादी करनी है। लेकिन वो जब बच्ची नहीं मानती तो उस ना में एक टाइम गुजर जाता है। लेकिन टाइम गुजरने के साथ साथ माँ बाप ये नहीं सोचते हैं कि वो उसकी हेल्थ इशू या उसके जहन पर क्या असर पड़ रहा है, वो बच्ची क्या सोच रही है। तो इसके लिए सबसे पहले ये बात होती है कि आप कम से कम उस कहीं पे अपनी बच्ची की बात करने से पहले सबसे पहले आप अपनी बच्ची से जरूर पूछ लीजिए, अपने बच्चों को जरूर समझा लीजिए, ताकि आपके जो आपके हालात और वाकयात हैं वो आपके कम से कम बच्चों के भी और आपके खराब ना हो। दूसरी बात ये है कि जब आप बच्चों पर अपने जबरी फैसले करेंगे, जब आप बच्चों की नहीं सुनेंगे, तो वो जिंदगी में वो तनाव और वो जो है आपके रिलेशन नहीं रहने लगे। तो आपका क्या होता है कि आपके बच्चे जो हैं वो साइको भी हो जाते हैं, और उनको मेंटल इशू भी, मेंटल वाइज भी उनकी जो दिमागी है वो भी वो बच्चों की वो सिचुएशन, बच्चियों की या बच्चों की वो सिचुएशन नहीं रहती है। यहाँ तक कि डोमेस्टिक वायलेंस और फिर उसके बाद जो डाइवोर्स तक बात पहुंच जाती है। तो वो जो एक सिस्टम है उसमें बहुत ज्यादा तनाव आ जाता है। तो मैं समझती हूँ कि इसके लिए हमें जो है, जिस तरह से लोधी साहब ने कहा कि हमें एक क्या बोलते, हमें मुख्तलिफ किस्म के इस तरह के सेमिनार करने चाहिए और बच्चों को समझाना चाहिए, और उनके अंदर इस चीज की, वालिदैन के अंदर भी एक सूझबूझ होनी चाहिए कि ये जो कुछ हम कर रहे हैं ये हम लोग अपने बच्चों के साथ गलत कर रहे हैं। इससे हमारी रेपुटेशन में भी गलत असर पड़ता है, और बच्चों की आने वाली जिंदगी में भी बहुत गलत असर पड़ता है। और सबसे बड़ी, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देती हूँ, ये मेरे नेबर ही हैं। तो उन्होंने ये पिछले दौरान अपने एक बेटे को जो है वो बुलाया हुआ था, चचा या मामू का बेटा था। तो आज उनके मेरे ख्याल में इसी जिंदगी की कश्मोकश में के वालिदैन कहते हैं तुमने मेरी इज्जत का ख्याल करना है, उधर से वालिद कहता है तुमने मेरी इज्जत का ख्याल करना है, करते करते आज उसके 5 बच्चे हो गए हैं। 5 बच्चों के दौरान वो बच्चा खुद ज़हनी तनाव का इतना शिकार हो गया है कि अब आजकल वो हॉस्पिटल में है। और हालात और वाकयात ये जा रहे हैं कि माँ कहती है अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं अपने आप को खत्म कर लूंगी। बाप कहता है तुमने मेरी बात ना मानी, मेरी बरादरी का जो है वो इशू है, बरादरी में मेरी इज्जत नहीं रहेगी। तो ये वाली इस तरह के जो मामलात हैं बरादरीइज्म के और बरादरियों वाले, ये जो सिस्टम है ना कि मेरे बेटे को ले आओ, मेरी बेटी, मेरे कजन के बेटे को ले आओ, मेरे फलाने को ले आओ, तो क्या होगा उससे उससे वो ले तो आएंगे, लेकिन ये बात है कि वही लोधी साहब वाली बात आ जाती है कि उन्होंने पहले से 2-2 3-3 शादियां जो हैं
وہ دوسری یعنی کہ دوسرے کلچر کی انہوں نے ملٹی کلچر سے کی ہوتی ہیں، لیکن وہ ماں باپ کی سنتے رہتے ہیں. لیکن جب آپس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو وہ جب بات کھلتی ہے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ بیٹا گھر چھوڑ کے چلا جاتا ہے، بیٹی بھاگ جاتی ہے. تو میرے خیال میں یہ سوشل ورکر والے جو ہیں وہ اپنے ہی بچوں کو اٹھا کے کسی اور یعنی کہ لوگوں کے حوالے کر دیتے ہیں، ہمارے اپنے ہی بچوں کو. تو یہ جو دل دکھانے والی بات ہے نا، یہ بہت دل کو دکھاتی ہے. تو میرے خیال میں یہ جو سسٹم ہے نا، اس سسٹم کو، اس ماحول کو، اس چیز کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. اور جب تک ہم اپنے دماغ کے اندر اس سوچ کو ختم نہیں کریں گے کہ ہم نے دوسرے بندے کو لا کے تو یہ جو سسٹم ہے اس چیز کو ختم کریں. دیکھیں انجم صاحب، آپ نے جو ہے نا یہ 2-3 باتیں جو ہے نا آپ نے جو کہی، مطلب ہے جو آپ ابھی فرما رہی تھی، اس میں ایک بات جو ہے نا میں ضرور کروں گا، کیونکہ نظر لودھی صاحب نے بھی اس طرف توجہ دلائی ہے کہ بہت سی جو ہے نا جو بچیاں جو ہے نا یہاں پہ آتی ہیں، بہو بنتی ہیں، بہو بننے کے بعد جو ہے نا ساس بہو کا جو اختلافات ہوتے ہیں یا سسر جو ہے نا، سسر بہت کم جو ہے نا مداخلت کرتے ہیں، زیادہ تر یہ ہوتی ہے ساس ہوتی ہے. وہ جب بھی اس کو اگر وہ ان دونوں کے درمیان، ساس بہو کے درمیان کو ہوتا ہے مسئلہ، تو وہ جو ہے نا کہ بچے کو جو ہے نا بیچ میں لا کے بچے کو جو ہے نا کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے نا، جس طرح آپ نے کہا ہے کہ یہ جو اگر رہی تو میں جو ہے نا اس طرح سے، مطلب ہے کہ وہ نوبت یہی آتی ہے، طلاق کی نوبت آ جاتی ہے. تو اس طرح کی جو ہے نا کہ وہ نہیں سمجھتی خواتین، بچے ان کی بچیاں بھی ہیں، ان کے گھر بھی اگر کسی جگہ پہ ہو، ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے تو مطلب ہے کہ کیا یہ اچھا ہوگا. تو ان کو جو ہے نا کہ اپنے رویے کو تبدیل کرنے کی ضرورت. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. نظر لودھی صاحب، میں آپ سے یہ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کہ بہت سارا جو ہے نا کہ ہمارے معاشرے میں، پاکستانی معاشرے میں ہوتا ہے کہ شادی چلو جبری تو ہوگی، جب زبردستی کراتے ہیں وہ تو ساری ہوتی ہیں، لیکن بہت کم عمری میں بھی جو نا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچیوں کی شادی، وہ میں اسلامی نقطہ نگاہ یہ وہ نہیں کہنا چاہتا، لیکن اتنی کم عمری میں جو بیچاری وہ ماں بن جاتی ہیں. مطلب ہے کہ وہ یہ جو ہے نا کہ خاص کر خصوصی طور پر یہ برطانیہ میں بھی ہو رہا ہے، پاکستان میں بھی ہو رہا ہے، آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے، اور دوسرے پاکستان کے صوبوں میں بھی ہو رہا ہے. اور یہ جو ہے نا کہ اس کو جو ہے نا کہ کس طریقے سے جو ہے نا کہ مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم نہیں کہتے کہ کوئی قانونی راستہ یعنی کہ آپ بتائیں اپنا، مطلب ہے ایک دیکھیں ایک ظاہر ہے کہ آپ ماشاءاللہ اس پہ جو ہے نا آپ نے جو تجزیہ بھی کیا ہے، کھل کے کیا ہے، اور بڑے اچھے جو ہے نا آپ نے پوائنٹس دیے ہیں کہ جو کم عمر میں شادی جب ہوتی ہے تو پھر وہ بیچاری بچی بھی جو ہے نا کو بھی اس کے کھیلنے کے دن ہوتے ہیں، مطلب اس کو پتہ نہیں ہوتا، اس کی سوچ بھی نہیں ہوتی، اس کو صرف اس لیے جکڑ دیا جاتا ہے اس میں کہ جی ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ مطلب ہے کہ بعد میں کوئی اور، کیونکہ ضد میں کی جاتی ہے نا کہ یہ شادی فلاں نے مانگی ہوئی تھی رشتے میں تو میں کر لوں گی، تو مطلب ہے ہوتا ہے عورتوں میں ہوتا ہے کہ یہ ہم کر لیں گے، اس کو فوراً شادی کر رہے ہیں تاکہ وہ نہ اس میں بیچ میں آ جائیں. اس طرح کرتے کرتے وہ بیچاری لڑکی بیٹ چڑھ جاتی ہے. تو ایسے واقعات بہت سارے یہاں پہ بھی ہو رہے ہیں، ادھر بھی ہو رہے ہیں. اس طرح ان کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے کہ جو ہے نا کہ کم عمر کو اس میں جو کیا علماء کرام یا یہ دوسرے جو لوگ ہیں جو کمیونٹی کے بڑے لیڈر، سو یہ اس میں کیوں نہیں یعنی کہ اس میں اپنی کوئی آواز اٹھاتے یا کوئی ایسا یعنی کہ این جی او، جیسے آپ نے کہا بہت سارے این جی او اور تو ہر چیز کرتی ہیں، لیکن خصوصی طور پہ نہ کوئی ٹی وی پہ، نہ کوئی سوشل میڈیا پہ، نہ اس سلسلے میں کوئی پروگرام کرتا ہے، نہ ہی کوئی این جی او اس پہ کوئی کام کر رہی ہوتی ہے. تو آپ کیونکہ نظر صاحب آپ کے کمیونٹی کے بہت لیڈر ہیں، بہت بڑے، آپ بتائیے گا کہ اس سلسلے میں کیا چیزیں، کیا لائے عمل ہونا چاہیے ہمارا جو ہے نا ہمارے معاشرے میں، کیا اب تک کیا کچھ کر سکتے ہیں، کیسا جو ہے نا نیکسٹ اسٹیپ اٹھا سکتے ہیں اس سلسلے میں. چغتائی صاحب، اگر ہم کرنا چاہیں تو ہو سکتا ہے. دیکھیے، ہم اپنے آپ سے بھی مخلص نہیں ہیں. ہماری ناک ہم سے زیادہ بڑی ہے، ہماری ناک ہماری بیٹی سے بڑی ہے، ہماری ناک ہمارے بیٹے سے بڑی ہے، اور معاشرے میں لوگ ہمیں چودھری کہیں. لیکن یہ میں آپ کو کہتا ہوں، ریکارڈ کر رہے ہیں آپ لوگ، مجھے پتا ہے کہ بڑے بڑے لیڈروں کو یہ بڑی بڑی پرابلمز ہیں، لیکن بولتے نہیں ہیں. کیا کریں، مجبوریاں. اور آپ نے جو کہا نا ابھی، جو انجم صاحبہ نے کہا جی کہ بھی لوگوں نے پہلے گورے گوریوں میں شادی کی ہوتی ہیں یا ان کی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ہوتی. دیکھیے گا یہ کیسے ممکن ہے کہ میرا بیٹا میرے ساتھ رہتا ہو اور مجھے پتا نہ لگے وہ کیا کرتا پھرتا ہے.
उस वक्त तो ठीक है जो कर रहा है, आई एम सॉरी, नोबडी टू टेक इट पर्सनली। लोग कई बड़े फख्र से कहते हैं कि मेरे बेटे की गोरी गर्लफ्रेंड है, लेकिन ये नहीं सोचना कि अपनी बेटियां भी अपनी वो भी हैं आपकी जो है। ये मसला जो है, अगर सिर्फ आप इस्लामी नुक्ता निगाह से ही देखें, कम उम्र की शादी का, मौलवी हजरात इस बात को ठीक नहीं होने देते, सिर्फ इसलिए कि इस्लाम में इसकी सरहद, इसकी जो वक्त है शादी की, वो किसी और तरीके से मुकर्रर की गई है। लेकिन और कितनी बातें हमारे मौलाना हजरात मानते हैं, और कितनी बातें हैं जो मौलाना हजरात चाहते हैं मुल्क में आ जाए, और कितनी बातें मौलाना हजरात चाहते हैं कि इस मुल्क को हम ठीक करें। इस्लामी नुक्ता निगाह से बच्चे की शादी उस वक्त होनी चाहिए कि बच्ची शादी के काबिल हो। सिर्फ इसलिए बच्चे की शादी कर देने के रिश्ता को होना ले जाए, ये गलत है। इसका हल बहुत मुश्किल है। एक साइड से इसका हल बहुत आसान है, अगर इस मुल्क में 2, 4, 5, 7 चौपाई साहब जैसे लोग हों जो इस मसले को हैंडल करना चाहते हैं, जिसे ये फिक्र ना हो कि भाई मेरी चौधर फर्क पैसी। एक मैं आपको दर्दनाक वाकया सुनाता हूँ, और जो मैं चौपाई साहब कह रहा हूँ, आपके प्रोग्राम में कोई आपको चैलेंज करे मुझे फोन कीजिएगा। हमारे यहाँ पे एक डिवोर्स हुई थी जवान में, एक मियाँ बीवी में, यकीन करें उसकी जैसे कहते हैं डोमिनोज इफेक्ट, 4-5 तलाकें और हुई हैं। इवन के बुढ़े ने अपने आप को तलाक दे दी कि मेरी फैमिली की बच्ची को आपने तलाक दी है, हमने अब आपके फलाने बंदे को तलाक देनी है। ये एक जहर है। इसका हल है, लॉन्ग टर्म हल है। इसको गैरत का मसला ना बनाया जाए। गैरत के मसले और बहुत हैं। जाली क्लेम करना गैरत का मसला है, और बेइंतहा मसले हैं। मैं ये टॉपिक नहीं है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा उस पर भी एक दिन बहस करें आप। गैरत का मसला ये है कि आपकी बेटी जहाँ जाए वो खुश रहे, आपका बेटे की जहाँ शादी हो वो आपस में खुश रहे। उनकी खुशी पहले है, हमारी खुशी बाद में। हमने अपनी खुशी कर ली है कि मेरी शादी हुई थी, हमारी खुशी है, जैसे बूढ़े वगैरह हम गुजारा कर रहे हैं, जैसे चलता है, उन्हें खुश देखना है। जिस वक्त मियाँ बीवी खुश नहीं होते तो बच्चे भी खुश नहीं होते। जब बच्चे खुश नहीं होते तो क्या होता है, हम क्या करते हैं। अभी एक और बड़ी सोचने वाली बात है, हम बच्चों को तालीम किस लिए दिलवाते हैं। पाकिस्तान में ये तो जो अच्छी नौकरी मिल जाए। आप यहाँ पे मैं दरख्वास्त करता हूँ, जो आपके बच्चे बच्चियां हैं, खासतौर पे बच्चियां हैं, उन्हें आला तालीम दिलवाएं। जब आला तालीम बच्चियों के पास होगी, उन्हें जॉब्स अच्छी मिलेंगी। जॉब करवाना कोई गुनाह नहीं है, बच्चियों को काम करना चाहिए। वो काम करेंगी, उनके रिश्ते यहीं से अच्छे मिलेंगे आपको। मैं जानता हूँ यूनिवर्सिटी में बच्चा बच्ची मिलते हैं और शादी करना चाहते हैं, लेकिन माँ बाप कहते हैं नहीं। मैं ये दोष नहीं कर रहा, ये मैं नहीं कह रहा कि बच्ची जाए अपना हस्बैंड पकड़ के ले आए, बच्चा जाए अपनी बीवी पकड़ के ले आए। माँ बाप की मर्जी के साथ कीजिएगा, लेकिन खुदारा उन्हें करने दीजिएगा जो वो चाहते हैं। इसके अगेंस्ट एक चुगताई साहब आर्गूमेंट है। वो आर्गूमेंट ये है कि जी तको जी लव मैरिज हो इसी तो फेल हो गई। लव मैरिज भी फेल होती है, अरेंज मैरिज भी फेल होती है। फिर मैरिज बहुत बुढ़ापे में लोगों की मैरिज फेल हो रही है। लेकिन आपने इसलिए पाकिस्तान से बंदा नहीं ले आना है कि यहाँ पे वो आपके पास रहेगा। वो मेरी भतीजी है, वो मेरा भतीजा है, वो मेरी भांजी है, वो मेरे साले के, चाचे के, नाने के, ताए का, खाके के, पुत्र का वो रिश्तेदार है। उसे यहाँ ले आओ, किसी तरह यहाँ पे आके वो काम करे। आए आज हम तीनों मिलके ये फैसला करें कि जहां जहां हम नाइंसाफी देखेंगे हम उसके खिलाफ बोलेंगे। हम कहेंगे कि बच्ची की शादी में एक बच्ची कैसे हुई है। हर कोई अपना रोल जब तक नहीं प्ले करेगा उसको तो कुछ नहीं होगा। चैरिटी बिगिन एट होम। आप आइएगा, कैसे मैं आपको कह रहा हूँ जी, शादी में जाए वलीमा खाने के लिए, उससे पूछे बच्ची की तो आई है। इट मे बी टू लेट, आपको भगा देंगे, निकालेंगे। चुगताई सब ट्रबल में कहना अगली बार ध्यान रखना, शादी तो कार्ड ना भेजना। अंजुम साहब मैं आपसे कहती हूँ, आप देखिएगा अपने आगे पीछे क्या हो रहा है। जो औरतों में आप बच्चों की शादी यहाँ करें। आप एक औरत यहाँ पे मैरिज ब्यूरो खोलें यहाँ पे, ताकि बच्चियां आए वो एक दूसरे की शादियां कर सकें। मैं दोस्तों को कहता हूँ कि बच्चों को अपनी चॉइस लेनी चाहिए। यू हैव टू बी ब्रेव, यू हैव टू स्टैंड अप एंड गेट काउंटेड, यू हैव टू से द कम्युनिटी हमने अपना हक अदा करना कि हमारी आने वाली नस्लें यहाँ पे कैसे गुजारा करेंगी। क्या हम चाहते हैं कि मेरी बेटी आए वहाँ पे वो स्लेव बन के रहे, मेरा बेटा आए कि कैश एंड कैरी में 15-15 घंटे काम करे, उसे तनख्वाह ना मिले।
کیا آپ چاہتے ہیں اپنے بچے کے ساتھ ہو؟ دوسروں کے ساتھ کیوں کرتے ہیں؟ اسلام کی روح کے خلاف ہے کہ اس بچے کی شادی کر دینی جو نہیں ہے. اسلام کی روح کے خلاف ہے کم عمر بچی کی شادی کر دینی. اسلام کی روح کے خلاف ہے اگر لڑکے نے گوری کے ساتھ شادی کی ہوئی یا لڑکی نے, یہ بھی میں بتاتا ہوں, لڑکی نے کالے یا جمیکے کے ساتھ شادی کی ہوئی, آپ اسے کہتے ہیں ہماری عزت کے لیے شادی کر لو. آپ کی عزت کس چیز کی؟ بھائی اس کی بھی اپنی زندگی ہے. لیٹ ہر انجوائے ہمسیلف. آپ کے کسی بیٹے بیٹی کی گورے یا کالے سے شادی ہونا آپ کی بےزتی نہیں ہوتی, بالکل کوئی بےزتی نہیں ہوتی اگر وہ دونوں خوش ہیں. آپ ان کی خوشی میں اپنی عزت کو کرتے ہیں. محترم ہے دوست آپ نے وقع عزت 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 میرے لیے کر میں مر جاؤں گی. میں تو اگر جوان بچہ ہوتا میری مرضی ہوتا, میں کہا امی مرنا تو مر جائے, ایک دن تو مرنا ہی ہے, چل تک ہی جا سی ساری زندگی آرام میں گزرے. I feel very passionate about it. I may have said something which people not happy, but let's do something. Look after the future. We are fourth generation here. We're looking back. ایک اور آپ کو بات بتاؤں, پاکستانیوں کی اس ملک میں عزت صرف اس لیے نہیں ہے کہ ابھی تک ہم کشمیر اور پاکستان سے باہر نہیں نکلے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کیا وہاں سے اسے بھول جائیں, ہمارا حق ہے ان کے لک آفٹر کرنا. یہاں پہ ہم رہنے کے لیے اپنے پرماننٹ سیٹل کے اپنے بچوں کو پڑھاتے نہیں ہیں. یہاں پہ ہم نہیں سوچتے کہ 10 سال کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے. اپنے بچوں کو کچھ دیتے نہیں کہ لو بھی آپ آگے آگے اپنا کام شروع کرو. یہ سوچتے ہیں کہ وہاں جائیں گے, کون جائے گا. مجھے چوپائے سے 55 ایئرز ہو گئے. میرا خیال میں بھی 1 سال کے لیے آیا تھا کہ لاکھ روپے ہوتے تھے ٹوٹ دفعہ, کئی لاکھ ہو گئے تھے, گئے کوئی نہ, کئی ملین بھی ہو گئے پھر بھی نہ گئے. Let's educate our community. Let's educate our ulama. Let's educate our leader. Let's educate our women organization and come out of this rot. تھینک یو جی. اپنا نزول صاحب دیکھیں بڑی خوبصورت بات کی ہے, بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے کہ یہاں پہ ایسا ہے کہ بعض گھروں میں ایسا ماحول جو ہے نا مغرب ایسا مغربی ماحول ہے, یعنی کہ جس طرح کہ آپ نے کہا کہ فخر سے کہتے ہیں کہ جی میرے بیٹے کی گرل فرینڈ ہے. اور خاص کر جو ہے نا کہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ گھر پہ جو ہے نا کہ ان کو باپ بیٹا جو ہے نا جو بات کرے گا, کیونکہ یہاں پیدائش ہے اس کو تمیز بھی نہیں ہوتی, مائنڈ یور اون بزنس بھی کہہ دیتے ہیں بچے, کیونکہ ان کو تربیت وہ نہیں ملتی, نہ اسلامی تربیت, نہ اپنا ماحول, نہ ان کو زبان اردو پنجابی اپنی وہ مادری سکھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہی جو ہے نا کہ انجم جلال صاحبہ کی بات جو آپ نے کہی ہے نا کہ ایسی بات آپ نے کہی ہے, وہ اس کے اوپر میں اس لیے آنا چاہوں گا کہ بہت ساری خواتین جو ہے نا وہ جب ہوتی ہیں, بہو جو ہوتی ہے وہ اکثر جب جو ہے نا شکایت کرتی ہے اپنی ساس سے یا سسر سے کہ جی میرا جو خامند ہے جو ہے یہ رات دیر تک گھر پہ آتا ہے, اور مہینے 1.5 مہینے بعد 2 مہینے بعد اگر کہیں پہ ہالیڈے پہ بھی جاتا ہے تو مجھے ساتھ نہیں لے کے جاتا, لگتا ہے کوئی اس نے کوئی رکھی ہوئی ہے کہ وہ لے ہی جاتا ہے. یہ مطلب ہے کہ اکثر جو ہے نا ہوتا ہے تو 5 سال نہیں پتہ 15 سال 20 سال 4-5 بچے ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس نے شادی کر کی ہے. تو یہ مطلب ہے کہ خاص طور دونوں آپ نے کہا ہے کہ جی یہ والدین کے اوپر ذمہ داری بھی ہے, لیکن یہ والدین پہ ذمہ داری تو ہے, لیکن وہ والدین بیچارے کیا کریں کہ بچے اگر جھوٹ بول کے کہتے ہیں کہ جی کہ کام پہ جاتے ہیں, جی یہ میرا یہ بزنس ٹرپ ہے, میں بزنس ٹرپ پہ جا رہا ہوں, اگر بچے جھوٹ بول کے کہتے ہیں کہ جی کوئی کرتے ہیں تو اس پر کس طرح سے وہ والدین مانیٹر کریں, کس طرح سے جو ہے نا کہ سارا وہ دھیان رکھیں. مطلب ہے یہاں کی جو اولاد ہے وہ والدین کے جو ہے نا قابو میں نہیں ہوتی. تو اس کے اوپر جو ہے نا کہ انجم جلال صاحبہ کہ ایسے ماحول میں والدین اگر وہ نہیں کر سکتے اپنے بچوں کی جو ہے نا کہ خاص کر بچے, میں کہتا ہوں بچی جو ہوتی ہیں, ایک صحیح بات انہوں نے کی ہے کہ کالج یونیورسٹیوں میں ہی جو ہے نا بہت ساری جو ہے نا بچے جو شادی ہوتی ہیں اس میں مطلب ہے کہ دوسرے مذاہب سے بھی کئی دفعہ میں نے دیکھا کہ ہو جاتی ہیں, اور دوسرے مطلب ہے کہ مسلمان ہو گئے لیکن دوسری ملک سے ہو جاتی ہیں. وہ جو ہے نا کہ وہ سمجھو کہ کٹ جاتی ہیں وہ بچیاں, اگلا خاندان اگلی نسلیں, کیونکہ اس میں سے جو رابطہ رہے گا, جو کنٹریکٹ رہے گا, جو رشتہ جس طرح عام رشتہ داروں میں یا اپنی کمیونٹی میں جب ہوتی ہے تو ملنا جلنا پھر بھی رہتا ہے, آگے جو لادیں ہوتی ہیں تو آگے سلسلہ چلتا ہے. جب کٹ جائیں گے کسی دوسرے کنٹری سے دوسرے چلے جائیں مطلب پھر تو کبھی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وہ سمجھے بچی آپ کی گئی بالکل ہمیشہ کے لیے آپ کے سے اس کے لیے کہ اس کو صحیح ماں باپ کا پیار نہیں ملا. اگر وہ پیار ملتا تو پیار کی کمی محسوس کرتی, بہن بھائی کی کمی یا ماں باپ کی کمی محسوس کرتے, وہ کبھی بھی ایسا غلط فیصلہ نہ کرے. تو اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی کہ وہ اس طرح کی جو بچے جو یونیورسٹیوں میں فیصلہ کر لیتے ہیں, یا ایسی بچیاں جو شادی شدہ ہوتی ہیں تو وہ جو بیچاری یعنی کہ پتہ ہوتا ہے کہ ان کے آدمی جو ہے نا کہ وہ باہر جا رہے ہیں یا کسی وہ
उन्होंने कोई और कोई खातून के साथ कोई ऐसा है, तो वो किस तरह से इसको रोकथाम की जा सकती है, किस तरह से बेहतर आप समझती हैं कि वो वालदैन उलमाए कराम पे नहीं खिचोते, जो उलमाए कराम अच्छे सबक नहीं देते अपना, कि जी आप माँ बाप का कम ही होंगे को वो जुमे में खुतबा देंगे कि जी वालदैन के ये हकूक होते हैं कि वालदैन वालद वालदा के जब देंगे तो उनको इस्लाम का पता हो तो फिर वो कुछ करें। लेकिन आप एज ए कम्युनिटी लीडर जो है ना, क्या अपना अंजम जरा साहब क्या समझती हैं कि वालदैन जो हैं और उनका जो है ना रोल इस सिलसिले में क्या होना चाहिए? जी बिल्कुल, चुगताई साहब बड़ी खूबसूरत और बड़ी अच्छी बातें कही हैं लोधी साहब ने, कि वाकई हम लोगों को आवाज़ उठानी होगी बाकायदा तौर पर, मुख्तसर सी जगहों पर जहाँ जहाँ हम लोगों के एक तलक वास्ते हैं वहाँ पर सेमिनार करवाएं, वहाँ पर एक छोटी मोटी ऑर्गेनाइजेशंस बना लें कि जहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस होते हैं, जहाँ पर अब्यूजिंग होती है, या जहाँ पर कोई भी मामलात हो रहे हैं, एक हमें एक घरेलू माहौल बनाना होगा। लेकिन सबसे अगर इस चीज में देखा जाए तो अंडरस्टैंडिंग की बात है। जब तक हम एक दूसरे को समझेंगे नहीं, बताएंगे नहीं, आवाज नहीं उठाएंगे, उस वक्त तक हम कुछ नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात, जहां तक आपने बात कही, बात फिर वहीं पे आ जाती है कि जब तक एक बच्चे या बच्ची की वालिदैन के साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, या जब आप अपने बच्चे को किसी भी मामलात पे फोर्स कर देते हो, तो वो बच्चा जो है वो एक तरह से पटरी से उतर जाता है। और आपको चाहिए कि आप अपने बच्चों पर नजर रखें, अपने बच्चों पर जब भी उनको इस तरह से ढील ना दें कि जब एक वक्त गुजर जाए तो आपको एहसास हो कि जी देखें मैंने ऐसा किया था, उस वक्त ऐसा ना होता। तो आप उसको समझाएं, उसको बताएं, और उसको इस चीज पर कोशिश करें कि आप उसकी भी इस बात को सुने कि वो क्या चाहता है। एक बच्चा अगर यूनिवर्सिटी से अपनी मर्जी से घर में अपनी मर्जी से शादी कर लेता है, या उसको ले आता है, तो जाहिर है माँ बाप पर बहुत दुख, उस माँ बाप को बहुत दुख पहुंचता है। लेकिन माँ बाप को भी ये बात सोचनी चाहिए कि आया मेरे बेटे ने ये स्टेप क्यों उठाया। और वो फिर क्या हो जाता है कि आप देखें कि इस तरह से जब अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, जब आप अपने बच्चों या बच्चियों की बात को नहीं सुनते, वो अपनी मनमानियां करते हैं, तो घर में एक लड़ाई का एक अजीब सा माहौल क्रिएट हो जाता है। और उससे ये होता है कि आहिस्ता आहिस्ता बात जो है वो डिवोर्स तक पहुंच जाती है। अक्सर औकात आपने देखा होगा कि वो वट्टे सट्टे की जो शादियां होती हैं, हालांकि दो लोग जो होते हैं वो बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन दो जो हैं वो आपस में ऐसी जगह पर, ऐसी राह पे आकर आ जाते हैं, ऐसे मुकाम पर आ जाते हैं कि उन बेचारों को भी अपनी कुर्बानी और अपनी मोहब्बत, चाहे उसमें उनके 2 बच्चे हों, 3 बच्चे हों, वो इस तनाव का शिकार हो जाते हैं। तो क्या है कि वो भी जिंदगी उनकी भी जिंदगी खराब हुई, ठीक है, उस फैमिली की भी, यानी कि पूरा का पूरा खानदान मुतासर हो गया। और वो क्या हो जाता है, बाज औकात तो आपने देखा होगा कि बाज मुक्के छुरियां और बड़े बड़े सर फटने तक मामलात आ जाते हैं। और यकीन करें कि ऐसे ऐसे मामलात आ जाते हैं कि माँ बाप उस वक्त सर पकड़ के बैठ जाते हैं। तो बाज औकात हम लोग ये भी देखते हैं कि बच्चियों को, वो जी मेरी बेटी एक यूनिवर्सिटी जा रही है, एक बच्ची को हम लोग अनपढ़, अपने पढ़े लिखे बेटे के लिए एक अनपढ़ जाहिल लड़की उठाकर अपने ही खानदान की ले आते हैं, सिर्फ घर के कामकाज के लिए, ठीक है। और बेटे ने जो है वो बाहर अपनी मन पसंद की जो है वो लड़की रखी होती है, चाहे वो गर्लफ्रेंड की सूरत में हो, चाहे वो वाइफ की सूरत में हो। तो घर में भी बच्चे पैदा किए, बाहर पे भी बच्चे पैदा किए। माहौल जाके कहाँ खराब हुआ, जब वो बच्चे थोड़े से बड़े होते हैं और वो बच्चे किसी और सोशल वर्कर के हाथ में चले जाते हैं और उनकी तरबियत खराब हो जाती है। और फिर उसके बाद उस बच्ची का वीजा, उस बच्ची को भी डिपोर्ट कर दिया जाता है। ये ऐसे इतने ज्यादा मामलात हैं। और वो सिर्फ मामलात यही हैं कि आप जब बगैर सोचे समझे आप बच्चियों को, बगैर सोचे समझे
اپنے بچے یا بچیوں کی شادیاں کر دیں گے تو ایسے ماحول ختم نہیں ہوں گے بلکہ مزید بڑھتے جائیں گے، مزید بڑھتے جائیں گے۔ میں یہ کہتی ہوں کہ برائے مہربانی پلیز خدا کا واسطہ ہے آپ لوگ اتنے ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود برادری ازم میں اپنے خاندان کی بچیوں کو لانے میں آپ لوگ ان ایجوکیٹڈ بن جاتے ہیں، تو برائے مہربانی اپنے ذہن کو، اپنے مائنڈ کو چینج کیجئے۔ وہ بھی کسی کی بہن ہے، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے۔ اگر آپ اپنے بہن بیٹی کا خیال کر رہے ہوتے ہیں تو وہ دوسرے کو بھی لانے والے کے لیے سوچا کریں کہ وہ بھی ایک بیٹی ہے، تو وہ بھی کسی کی بہن بیٹی ہے۔ تو آپ برائے، میں تو یہی کہوں گی کہ میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گی کہ پلیز آپ لوگ اپنے دماغوں کو چینج کیجئے، اپنے ذہنوں کو چینج کیجئے، اپنے بچوں کے ساتھ اس معاملے میں انڈرسٹینڈنگ کیجئے، اپنے مائنڈ کو چینج کریں تاکہ ایک اچھا جو ماحول آپ لوگ چاہتے ہیں وہ ایک اچھا ماحول کریٹ ہو، ایک اچھا ماحول بنے، ایک اچھی آب و ہوا آپ کے گھر کی بنے تاکہ آپ کی فیملی اس چیز سے متاثر نہ ہو۔ تھینک یو جی انجم ڈاکٹر صاحب، بہت خوبصورت میسج دیا آپ کو پروگرام کے خاتمے میں بس چند 2-3 منٹ رہ گئے۔ آپ نظر اللہ صاحب آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ انہوں نے بڑا خوبصورت میسج دیا کہ ان والدین کے لیے آپ کیا، ان والدین کے لیے کیا میسج دینا چاہیے، یا بچیوں کو کس طریقے سے کیا اپنی بچیوں کو سمجھ کے جو میسج آپ دینا چاہیں مختصر ان کے لیے دیں تھوڑا سا۔ پہلے تو میں انجم صاحبہ کے میسج کو انڈورس کرتا ہوں۔ اس کے اندر جو آخری میسج یہ ہے کہ جو والدین یہ کہتے ہیں نا اس نے اپنی مرضی سے شادی کر لی، بچی کی مرضی ہی سے شادی ہونی چاہیے، یہ اسلامی ہے، اسلامی نقطہ نظر کے مطابق ہے۔ کوئی شادی بھی بچے کی مرضی نہ ہو اور انہیں مجبور نہ کریں۔ میں اپنی جان دے دوں گی، میں مر جاؤں گا، میں دریا میں چھلانگ لگا دوں گا، جائے لگا دیں بھائی، اگلے والی نسل کو تو چھوڑ دیں۔ پاکستان سے بچیاں بلا کے یہاں پہ شادیاں ہیں جو پاکستان سے کامیاب ہیں، بہت نہیں بلکہ 110%، لیکن جب تک اگر ان میں سوچ نہیں ہو اور صرف اس لیے بلا لیا کہ میری خالہ اور چاچے نانی کا ہے، یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ چغتائی صاحب آپ کے پروگرام کو بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں جی کہ آج ناظرین دیکھیں دو ہمارے معزز مہمانوں نے جو آج جو ہے نا پروگرام میں حصہ لیا، اور انہوں نے جو ہے نا کہ نیٹ شیل میں یہی کہا ہے کہ جو بچیوں کی شادیوں میں جو ہے نا کہ تمام جو ہے نا کہ آپ یہ کوشش کریں کہ بچیوں کی رضامندی کے ساتھ کریں، اس کے ساتھ ایسا ظلم نہ کریں کہ ان کو بغیر مطلب ہے کہ کسی کے بغیر کنسلٹ کیے آپس میں فیصلہ مشورہ کیے یا مطلب ہے کہ شادیوں میں بندھن میں باندھ دیا جائے۔ تو یہ پروگرام جو ہے نا کہ لائیو جا رہا تھا، اس کے لیے جو کامنٹس بہت لوگوں نے کیے ہیں، بہت جو ہے نا دوستوں نے کیے، سلیم خان صاحب نے بھی کیے، مطلب ہے کہ انہوں نے بھی کہا کہ بالکل، انہوں نے کہا 99% جو ہے نا بوائے کمنگ فرام میرج آر لوکنگ فار ڈاکٹرز، ہائیلی ایجوکیٹڈ لیڈیز اینڈ بٹ دے آر ناٹ ایجوکیٹڈ، دے آر اونلی اسپیکنگ انگلش۔ وہ صحیح کہہ رہے، مطلب بہت سارے کمنٹس آئے، سب کو میں نہیں لے سکا۔ بہت بہت شکریہ نظر الدین صاحب، بہت بہت شکریہ انجم صاحبہ، اور جو ہے نا انشاءاللہ تعالی ناظرین اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر لندن اسٹوڈیو سے زمان ٹی وی سے جو ہے نا کہ ہم پروگرام اگلے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی لے کے آئیں گے، شرکت کریں گے۔ بہت بہت شکریہ ناظرین آپ کا سننے کا، آپ کا بھی بہت شکریہ نظر الدین صاحب، انجم صاحب۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔